बेटा, क्या तुम जानते हो खुदा का वजूद हमारी सोच से बहुत बड़ा है। कैसे? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अफजल है। आज की इस नई वीडियो में आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर आज की वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिलता है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज का टॉपिक थोड़ा सा फलसफाना और रूहानी किस्म का है, क्योंकि आज हम बात करने लगे हैं खुदा के तसव्वुर पे, यानी कि परसेप्शन ऑफ गॉड। ये बात तो आपने बचपन से सुनी होगी कि खुदा का वजूद हमारे तसव्वुर और हमारी सोच से बहुत आला है। दुनिया के कई सारे मज़ाहिब के अंदर मुख्तलिफ अकायद पाए जाते हैं, लेकिन कुछ मुश्तरका अकायद भी होते हैं कि जो तमाम मज़ाहिब में एक जैसे होते हैं। उन अकायद में एक अकीदा ये भी शामिल है कि खुदा का वजूद हम सबकी सोच से बहुत आगे है, लेकिन इसके बावजूद हम में से ज़्यादातर लोगों को ये बात समझ नहीं आती कि खुदा का वजूद हम सबकी सोच से आगे क्यों है, या फिर शायद हम इस बारे में कभी सोचते ही नहीं हैं। सो आज की वीडियो में हम इसी मौजू पे बात करने लगे हैं कि खुदा का वजूद हम सबके तसव्वुर से आगे कैसे है, और साथ में ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस बात को समझ लेने से हमें क्या फ़ायदा होता है। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। अगर हम ये समझना चाहते हैं कि खुदा का वजूद हमारे तसव्वुर से बाहर कैसे है, तो सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि इंसान तसव्वुर कायम कैसे करता है, यानी कि ह्यूमन परसेप्शन या इमेजिनेशन ऑफ द ह्यूमन माइंड ये काम किस तरीके से करती है। सो इस लम्हे फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैं आपसे कहता हूँ कि आपने एक शख्स का तसव्वुर अपने जहन में कायम करना है। किसी भी शख्स का अपने जहन में एक तसव्वुर लेकर आइए और ज़रा आंखें बंद करके उस शख्स की तस्वीर अपने सामने कायम कीजिए। अब ज़रा गौर करें कि आपके जहन में क्या क्या सवाल आ रहे हैं। जब उस शख्स का तसव्वुर अपने जहन में आप कायम कर रहे हैं तो कुछ सवालात आपके जहन में आएंगे। ज़रा सोचें वो सवालात क्या होंगे। यकीनन सबसे पहला सवाल तो यही होगा कि वो शख्स दिखने में कैसा है, यानी कि उसका रंग कैसा है, वो किस नस्ल से बिलोंग करता है, उसका कद कितना लंबा है, जिसामत कैसी है, शक्ल कैसी है, उसका वज़न कैसा है, या इसके अलावा उसकी उम्र पे बात की जा सकती है कि वो एक कम उम्र नौजवान है, एक छोटा बच्चा है, एक जवान आदमी है या एक बूढ़ा आदमी है, या इसके अलावा उसकी जिन्स की बात की जा सकती है कि वो एक मर्द है या फिर एक औरत है, या फिर आप उसकी शख्सियत के औसाफ के बारे में सोचेंगे कि उसका मिजाज कैसा है, सोचने का मयार कैसा है, वो एक बेवकूफ़ इंसान है या एक अक्लमंद इंसान है, वो एक गुस्से वाला इंसान है या एक खुश मिजाज इंसान है। इसके अलावा उसके बोलचाल का तरीका हो गया, उसकी आवाज़ हो गई। तो यानी ये कुछ औसाफ हैं कि जिनके बारे में आप सोचेंगे जब एक शख्स का तसव्वुर अपने जहन में आप कायम कर रहे होंगे। लेकिन जब वो खुदा के मौजू पे आते हैं तो दुनिया भर में पाए जाने वाले तमाम अकायद जो खुदा के बारे में बात करते हैं, उनमें एक मुश्तरका अकीदा ये भी है कि खुदा हर चीज़ का बनाने वाला है, यानी कि इस कायनात में मौजूद हर चीज़ और इस कायनात से बाहर मौजूद हर चीज़ को भी बनाने वाला खुदा है। अब इस बात पे ज़रा गौर कीजिए कि अगर खुदा हर चीज़ को बनाने वाला है तो उसकी बनाई हुई चीज़ों में ना सिर्फ मादी वजूद शामिल है बल्कि गैर मादी वजूद भी शामिल है और ख़यालाती वजूद भी शामिल है। यानी कि ये तमाम कायनात जिसमें आप, मैं, बाकी तमाम इंसान, ये पूरी दुनिया, ये पूरा सोलर सिस्टम, सारे सैयारे, सारे सितारे, ये पूरी कायनात शामिल है। इसके अलावा गैर मादी वजूद जिसके अंदर एनर्जी आ जाती है, या इसके अलावा ख़यालाती वजूद की हम बात कर लेते हैं जिसमें ख़यालात, जज्बात, एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़, यानी कि वो चीज़ें कि जिनके बारे में सिर्फ सोचा जा सकता है, तसव्वुर किया जा सकता है, इनका हकीकी तौर पे कोई मादी वजूद नहीं होता। इन ख़यालात, जज्बात, एहसासात को भी खुदा ने ही जन्म दिया है, यानी कि इन तमाम चीज़ों को बनाने वाला खुदा है। अब यहाँ मैं एक पॉज लेके आपसे एक लॉजिकल बात करना चाहता हूँ, और वो ये कि किसी भी चीज़ का बनाने वाला अपनी उस बनाई हुई चीज़ पर इन्हिसार नहीं करता, यानी कि वो उस पर डिपेंड नहीं करता। मिसाल ले लीजिए कंप्यूटर्स की। इंसान ने कंप्यूटर्स को बनाया। आज की जदीद साइंसी दुनिया के अंदर कंप्यूटर एक बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं।
اور کبھی کبھی تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ جیسے کمپیوٹرز پہ ہم ڈیپینڈ کرتے ہیں، لیکن اگر حقیقی معنوں میں دیکھا جائے تو کمپیوٹرز سے پہلے بھی انسان ایگزسٹ کیا کرتے تھے، یعنی کہ وہ زمانہ کہ جب کمپیوٹرز نہیں تھے تب بھی انسان زندہ تھے، تب بھی وہ ایک عام انسان کی زندگی گزارا کرتے تھے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ وہ آج کی جدید زندگی جیسی زندگی نہیں ہوگی، لیکن بہرحال انسان کمپیوٹرز کے بغیر بھی اس دنیا میں زندہ رہ چکے ہیں، تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ اور ساتھ ہی آج تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیجئے کہ دنیا بھر کے تمام کمپیوٹرز ایک ساتھ ختم ہو جاتے ہیں، تو کیا انسانیت ختم ہو جائے گی؟ کیا ہمارا زندہ رہنا ناممکن ہو جائے گا کمپیوٹرز کے بغیر؟ مشکل ضرور ہو جائے گی زندگی، لیکن ناممکن نہیں ہوگی۔ یعنی سمجھنے کی بات یہ ہے کہ کمپیوٹرز کے ختم ہو جانے سے انسانیت ختم نہیں ہوگی، البتہ انسانیت اگر آج ختم ہو جاتی ہے تو شاید کل کو کمپیوٹرز بھی ختم ہو جائیں۔ تو یعنی بنانے والا اپنی بنائی ہوئی چیز کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتا، لیکن بنائی ہوئی چیز اپنے بنانے والے پہ اکثر ڈیپینڈ کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہی ہماری لاجک کا بھی تقاضا ہے۔ لیکن اب اگر اسی کانسیپٹ کو ہم خدا کے اوپر لگائیں، خدا جو ہر چیز کا بنانے والا ہے، اس نے تمام چیزوں کو جنم دیا ہے، تو جن ایٹریبیوٹس کی ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے، وہ ایٹریبیوٹس یا اوصاف کے جن کے بارے میں آپ نے سوچا تھا جب آپ ایک شخص کا تصور اپنے ذہن میں قائم کر رہے تھے، تو وہ تمام ایٹریبیوٹس بھی کس نے بنائے ہیں؟ یقیناً خدا نے بنائے ہیں۔ یعنی کہ قد ہو گیا، یا جسامت ہو گئی، یا چہرے کا نقشہ ہو گیا، یا رنگ و نسل ہو گئی، یا وزن ہو گیا، یا اس کے علاوہ سوچنے کا مزاج ہو گیا، خیالات ہو گئے، جذبات ہو گئے، آئیڈیاز ہو گئے، انٹلیکٹ ہو گیا، یعنی کہ سوچنے کا معیار ہو گیا۔ ان تمام چیزوں کو بھی خدا نے ہی وجود دیا ہے۔ اگر ہم اس لاجک کو یہاں اپلائی کرتے ہیں کہ بنانے والا اپنی بنائی ہوئی چیزوں پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، تو اس بات سے یہ آسانی سے سمجھ آ جائے گا کہ تمام چیزیں کہ جن کے بارے میں انسان امیجن کر سکتا ہے، وہ تمام چیزیں خدا کے وجود سے منسلک ہی نہیں ہیں۔ تو اب ذرا سوچئے کہ ایک ایسی ہستی کہ جس کی کوئی ظاہری شکل و صورت نہیں ہے، کوئی رنگ و نسل نہیں ہے، کوئی قد کاٹ نہیں ہے، کوئی وزن یا کوئی جسامت نہیں ہے، کوئی سوچنے کا معیار نہیں ہے، کوئی خیالات، جذبات اور آئیڈیاز نہیں ہے، کوئی شعور نہیں ہے، کوئی حکمت نہیں ہے، یہاں تک کہ کوئی جنس نہیں ہے، کوئی جسمانی طاقت نہیں ہے، تو کیا آپ ایسی ہستی کا اپنے ذہن میں تصور قائم کر سکیں گے؟ اب تک آپ کو یہ بات تھوڑی تھوڑی سمجھ آنے لگی ہوگی کہ کیوں خدا کا وجود ہمارے تصور سے باہر چلا جاتا ہے۔ تھوڑا سا اور مزید سمجھتے ہیں اس کانسیپٹ کو۔ آج کی جدید سائنس یہ کہتی ہے کہ تمام چیزوں کا انحصار وقت کے اوپر ہے، یعنی کہ ٹائم از دی انڈیپینڈنٹ کوانٹٹی کہ جس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے ایگزسٹ کرنے کے لیے، اور باقی تمام چیزیں ہیں جو اصل میں وقت پر ڈیپینڈ کرتی ہیں، ہر وقت ہر لمحہ۔ یعنی کہ ٹائم از دی اونلی انڈیپینڈنٹ کوانٹٹی، اور باقی تمام چیزیں ٹائم پر ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ تمام چیزیں وقت پر ڈیپینڈ کرتی ہیں، یعنی کہ تمام چیزیں فنکشن آف ٹائم ہیں۔ کسی چیز کا وقت پر ڈیپینڈ کرنا یا فنکشن آف ٹائم ہونا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلی کا شکار ہوتی رہتی ہے۔ اس سے اس بات کی بھی نشاندہی ہوتی ہے کہ وقت کے ہی کسی موقع پر اس کا آغاز ہوا تھا، اور وقت کے ہی کسی موقع پر اس کا اختتام ہو جائے گا۔ ان تمام اوصاف کا ایک دفعہ پھر سے ذکر کرتے ہیں کہ جن کے بارے میں ہم نے سوچا تھا جب ایک شخص کا تصور اپنے ذہن میں ہم قائم کر رہے تھے۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ تمام اوصاف بھی وقت پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، یعنی ظاہری شکل و صورت، رنگ و نسل، قد کاٹ، سوچنے کا معیار، خیالات، جذبات، یہ تمام چیزیں بھی وقت پر ہی ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ ذرا غور سے سوچئے اس بارے میں۔ کیا بچپن سے آپ کا قد ایک جیسا ہی ہے، یا آپ کا رنگ ایک جیسا ہے، یا آپ کی جسامت ایک جیسی ہے، یا سوچنے کا معیار ایک جیسا ہے، خیالات، جذبات؟ اگر آپ کسی بھی چیز کے بارے میں سوچیں تو بچپن سے ہر چیز میں ہی تبدیلی آ رہی ہے۔ کوئی بھی چیز وقت کے گزرنے کے ساتھ ایک جیسی نہیں رہتی، اور وقت پہ اس کا انحصار کرنا یہی ہوتا ہے کہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو ان تمام چیزوں کی ایک ابتدا ہے، اور تمام چیزوں کی ہی ایک انتہا بھی ہے۔ اس کے اندر آپ کا جنس بھی شامل ہے۔ اب یوں تو آپ ایک مرد ہیں یا پھر ایک عورت ہیں، لیکن مرد یا عورت ہونے کی شناخت کا قدرتی انتخاب بھی ماں کے رحم کے اندر ہوتا ہے۔ آج کی جدید سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ جب بچہ ماں کی رحم کے اندر ہوتا ہے تو وہاں پر اس کا جنس ایک وقت پہ جا کر ڈیولپ ہوتا ہے، اور یوں وہ ایک میل یا ایک فیمیل کے اندر کنورٹ ہو جاتا ہے۔ اس وقت سے پہلے نہ تو وہ ایک میل ہوتا ہے اور نہ ہی ایک فیمیل ہوتا ہے، یعنی کہ جنس کی بھی اگر بات کی جائے تو اس کی بھی ایک ابتدا ہے۔ تو یعنی وہ تمام اوصاف کے جن کے بارے میں ہم سوچ رہے تھے وہ تمام ہی اوصاف وقت پر منحصر ہیں۔ لیکن یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے کہ وقت کو کس نے بنایا؟ اگر خدا ہر چیز کو بنانے والا ہے تو یقیناً وقت کو بھی اسی نے بنایا ہے۔ اور دوبارہ سے اگر وہی لاجک لگا کے ہم اس بارے میں سوچیں تو خدا وقت پر بھی ڈیپینڈ نہیں کرتا،
वक्त पे ना डिपेंड करने वाली हस्ती के बारे में आप ज़रा सोचें कि ना उसका कोई माजी है, ना उसका कोई हाल है और ना ही कोई मुस्तकबिल है, ना उसकी कोई इब्तिदा है ना कोई इंतहा है। यहाँ मैं एक बात का जिक्र करना चाहूँगा जो हम बचपन से सुनते आए हैं कि खुदा अज़ल से है और खुदा अबद तक रहेगा, यानी कि खुदा हमेशा से है और हमेशा रहेगा। इस बात को हमने बचपन से सुना बहुत है, लेकिन कभी इस पर गौर नहीं किया कि हमेशा से होना और हमेशा तक होने का मतलब क्या हुआ। अगर आप हमेशा के कॉन्सेप्ट पे थोड़ी देर के लिए गौर करें तो वो वक्त के दायरे से बाहर चला जाता है। यूं तो मेटाफोरिकली या एक मिसाल के तौर पे हम हमेशा का लफ्ज़ अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लेकिन ये बात भी हम जानते हैं कि हमारी अक्ल का तकाजा है कि हर चीज़ के जिसका हमने आज तक तसव्वुर कायम किया है उसकी कोई ना कोई इब्तिदा और कोई ना कोई इंतहा होती है। यहाँ तक कि इस कायनात की भी एक इब्तिदा है और यकीनन कोई ना कोई इंतहा है, लेकिन खुदा जो वक्त को बनाने वाला है उसकी कोई इब्तिदा या कोई इंतहा भी नहीं हो सकती। इसीलिए ये बात कही जाती है कि खुदा अज़ल से है और खुदा अबद तक रहेगा। तो अब ज़रा फिर से सोचिए, एक ऐसी हस्ती कि जिसकी ना कोई इब्तिदा है, ना कोई माजी है, ना कोई हाल है, ना कोई मुस्तकबिल है और ना ही कोई इंतहा है, तो क्या आप ऐसी हस्ती के बारे में सोच सकते हैं? क्या ज़रा भी तसव्वुर अपने जहन में आप कायम कर सकते हैं? आपका दिमाग यहाँ काम करना बिल्कुल बंद कर देगा। तो यहाँ यह बात प्रूव हो जाती है कि खुदा का वजूद हमारे तसव्वुर से बहुत आगे है। लेकिन अब चलते हैं मौजू के दूसरे हिस्से पे, और वो ये कि यह बात जानने से हमें क्या फ़ायदा हो रहा है। खुदा पे ईमान तो मैं भी रखता हूँ, लेकिन इस बात को जान लेने से मुझे क्या फ़ायदा हो रहा है कि खुदा का वजूद मेरे तसव्वुर से बहुत आगे है। पूरी दुनिया में मज़हब के पैरोकार अक्सर आपको यह बताते हुए मिलेंगे कि खुदा का वजूद चूँकि हमारे तसव्वुर से बहुत आगे है या बहुत आला है, लिहाजा खुदा का एक तसव्वुर कायम करने की कोशिश भी करना इंसान को कुफर की तरफ ले जाता है। यानी कि आप खुदा की शान में तौहीन कर रहे हैं। धर्म के मामले में सवाल नहीं उठाते, ये विश्वास की बात है। जबकि खुदा पे हमारे ईमान का एक तकाजा ये भी है कि हम खुदा से बराह रास्त एक ताल्लुक़ कायम करें। लेकिन मैं यहाँ पे आपसे बात करना चाहता हूँ इंसानी नफ्सियात के बारे में कि इंसान किसी भी हस्ती या किसी भी शख्स के साथ एक ताल्लुक़ कैसे कायम करता है। तो फ़र्ज़ कर लीजिए कि आप एक कमरे के अंदर बैठे हुए हैं और उस कमरे के अंदर आपके बराबर में एक अजनबी शख्स आके बैठ जाता है, तो आपका उस शख्स के साथ क्या रवैया होगा? हो सकता है आप उस शख्स से थोड़ी सी बातचीत करें, थोड़ी उसकी खैर खैरियत पूछें, लेकिन इससे ज़्यादा तवज्जो आप उस शख्स को नहीं देंगे, क्योंकि आपकी नज़र में वो एक आम शख्स है और वो इससे ज़्यादा तवज्जो डिज़र्व नहीं करता। लेकिन अगर अगले ही लम्हे में आपको बताऊं कि ये शख्स इस मुल्क का नया प्राइम मिनिस्टर है, तो ज़रा सोचें कि आपका रवैया कैसे अचानक से तब्दील हो जाएगा। आप उस शख्स से बहुत एहतराम से बात करेंगे, आप बिल्कुल सीधे होकर उस शख्स के सामने बैठेंगे। हो सकता है अपने मुंह से कोई अल्फाज निकालने से पहले 10 दफ़ा सोचें। आप ये बात याद रखें कि वो शख्स तब्दील नहीं हुआ है, तब्दील हुई है तो आपकी सोच तब्दील हुई है। 5 मिनट पहले आपका तसव्वुर उस शख्स के बारे में एक आम इंसान का था और अब वो इस मुल्क का सबसे अहम तरीन इंसान हो गया आपकी नज़र के अंदर। यानी कि इस बात से ये जाहिर होता है कि इंसान जब भी किसी शख्स से कोई ताल्लुक़ कायम करता है तो वो उस तसव्वुर की बुनियाद पे ताल्लुक़ कायम करता है कि जो तसव्वुर उसके जहन में उस शख्स के बारे में होता है, और आप उस तसव्वुर से अपना मवाजना करते हैं और उसके मुताबिक आप उस शख्स को इज़्ज़त या एहतराम देते हैं। इस बात को समझने के लिए एक मिसाल आप और भी ले सकते हैं। फ़र्ज़ कर लीजिए कि आप एक ओकेजन पे अपने फादर के साथ बैठे हुए हैं और आपके फादर की दूसरी जानिब उनके दोस्त बैठे हुए हैं जो उनके बचपन के दोस्त हैं। ज़रा सोचिए कि उनके बचपन के दोस्त उनसे किस लहजे में बात करते होंगे। और यार क्या हाल है तेरे? यार बहुत दिन हो गए तुझसे मुलाकात नहीं हुई, अब तो मिलता ही नहीं है यार तू। और सुना क्या हाल है? नहीं, ऑब्वियसली दिस वाज एग्जैजरेटेड, बट समझ तो आ रही होगी कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो आपके फादर के दोस्त इसी लहजे में उनसे बात कर रहे होंगे और आपके फादर भी माइंड नहीं करेंगे, उनके तो बचपन के दोस्त हैं, वो भी शायद इसी लहजे में उनसे बात करना शुरू कर दें। लेकिन ज़रा थोड़ी देर के लिए ये सोचें कि इसी लहजे में आप बात करना शुरू कर दें अपने फादर से, तो आपका क्या हाल होगा। यकीनन वो रात आपको बाहर सड़क पे गुजारनी पड़ेगी और शायद 4 दिन तक खाना भी ना मिले। अब यहाँ पे भी अगर आप गौर करें तो आपके फादर एक ही शख्स हैं, लेकिन आपका उनके बारे में तसव्वुर और उनके दोस्त का उनके बारे में तसव्वुर एक दूसरे से बहुत अलग है। उनके दोस्त के मुताबिक आपके फादर उनके बराबर के ही एज के, उनके बचपन के दोस्त हैं, लिहाजा किसी एक्स्ट्रा रिस्पेक्ट की, किसी एक्स्ट्रा एहतराम की कोई ज़रूरत नहीं है बात करते हुए। लेकिन आपके लिए वो आपके फादर हैं और आपके फादर के लिए आप उनके एक बेटे हैं, तो यहाँ पे रुतबा बराबर नहीं है। वो रुतबे में आपसे बड़े हैं, लिहाजा उनसे एहतराम से बात करना या उनको इज्जत देना आपका फ़र्ज़ बनता है। तो अगर आप उनके दोस्त वाले लहजे में उनसे बात करेंगे तो आगे से घूम के थप्पड़ आएगा।
یعنی کہ یہاں بھی یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ ایک ہی شخص کے حوالے سے مختلف تصورات کی بنا پر مختلف قسم کے رشتے قائم ہو رہے ہیں. آپ کا رشتہ آپ کے فادر کے ساتھ بالکل مختلف ہے اور ان کے دوست کا رشتہ ان کے ساتھ بالکل مختلف ہے, اور اس اختلاف کی وجہ تصور کا فرق ہے. تو یہاں یہ بات بھی سمجھ آ گئی کہ کسی کے ساتھ ایک تعلق یا ایک رشتہ قائم کرنے کے لیے نہ صرف ایک تصور قائم کرنا ضروری ہے بلکہ اس تصور کو رینک کرنا بھی ضروری ہے کہ اس تصور کا رتبہ آپ کے رتبے کے مقابلے میں کہاں لائے کرتا ہے, اور اسی موازنے کے حساب سے آپ اس تصور کے مطابق اس شخص کو یا اس ہستی کو عزت دیتے ہیں یا احترام دیتے ہیں. تو اگر خدا سے ایک براہ راست تعلق یا رشتہ قائم کرنا ہم سب کا ایمانی فرض ہے تو آپ یہ بات مانیں یا نہ مانیں, اگر آپ خدا میں ایمان رکھتے ہیں تو آپ کے ذہن میں بھی خدا کا کوئی نہ کوئی تصور ہوگا. آپ اس تصور کا اظہار کرنے سے شاید ڈریں کہ کہیں میں خدا کی شان میں توہین نہ کر دوں, لیکن کہیں نہ کہیں آپ کے ذہن میں خدا کا تصور ہے. تو یہ بات تو سوچنا بہت بے وقوفی ہوگی کہ خدا کا تصور قائم کیے بغیر بھی خدا کے ساتھ ایک تعلق قائم کیا جا سکتا ہے. ایسا ممکن نہیں ہے کیونکہ یہ انسانی نفسیات کے خلاف ہے. لیکن یہاں جو اہم سوال بنتا ہے وہ یہ بنتا ہے کہ خدا کے حوالے سے ایک تصور قائم کرنے کا فائدہ ہی کیا ہے جب خدا کا اصل وجود ہمارے تصور سے بہت آگے ہے. لیکن اگر اسی بات کو آپ تھوڑا آپٹیمسٹک انداز سے سوچیں تو یہ بات کہ خدا کا وجود آپ کے تصور سے ہمیشہ بڑا رہے گا آپ کو ایک روم آف امپروومنٹ دیتا ہے. یعنی کہ آپ خدا کا کتنا ہی بڑا تصور اپنے ذہن میں قائم کر لیں, خدا کے اصل وجود سے وہ ہمیشہ چھوٹا ہی رہے گا. اس بات سے ہم کو یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہم اپنے بڑے سے بڑے تصور کو بھی اور مزید بڑا بنا سکتے ہیں, اور جتنا خدا کا تصور آپ کے ذہن میں بڑا ہوتا چلا جائے گا اتنا آپ کی شخصیت کے اندر عاجزی آتی چلی جائے گی, اتنا آپ خدا کے سامنے اور خشوع کے ساتھ حاضر ہوں گے, اور اسی سے انسان کا خدا کے اندر ایمان اور مزید بہتر ہوتا ہے اور زیادہ پختہ ہو جاتا ہے. لہٰذا اس سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ اپنے ایمان کو اور مزید بہتر بنانے کے لیے اور خود کو ایک بہتر انسان بنانے کے لیے اپنی سوچ کو بڑا کریں. خدا ہم سب سے بڑا ہے اور اپنی سوچ کو اگر ہم مزید بڑا کریں, مزید وسیع کریں تو ہم خدا کے اور مزید قریب جا سکتے ہیں. خیر, آج کے لیے اتنا ہی. مجھے امید ہے آپ کو میرے خیالات پسند آئے ہوں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا تو یہ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, اور مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ خدا کے ساتھ تعلق کیسے قائم کرتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.